गिलगित बल्तिस्तान में सूरत हाल मुकम्मल तौर पर पुरअमन है। पाक फौज की तैनाती से मुताल्लिक खबरें और कयास आराइयाँ मुकम्मल तौर पर बेबुनियाद हैं। तमाम सड़कें, तिजारती मराकज़ और तालीमी इदारे मामूल के मुताबिक खुले हैं। स्कर्दू में मुकामी अफराद और गैर मुल्की सयाह लुत्फ़अंदोज़ हो रहे हैं। पाक फौज और सिविल आर्म्ड फोर्सेस की खिदमात सिर्फ हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के चहलुम के मौके पर अमन व अमान के लिए तलब की गई हैं। अवाम के जानो माल के तहफ़्फ़ुज़ और किसी भी नाखुशगवार वाक़े से बचने के लिए पूरे खित्ते में दफ़ा 144 नाफिज है। निगरान वज़ीर इत्तलात मुर्तज़ा सोलंकी का ट्वीट। किसी को मुल्क का मुस्बत तशख़्ख़ुस तबाह करने की इजाज़त नहीं देंगे। दुनिया में पैगाम पहुँचाने की ज़रूरत है कि हम अमन पसंद कौम हैं। मुआशरे में बेहतरी के लिए उलमा का किरदार अहम है। कुरान पाक और शरीयत से तमाम मसाइल का हल निकाला जा सकता है। निगरान वज़ीर मज़हबी उमूर अनीक अहमद का कराची में तकरीब से खिताब। निगरान हुकूमत मुल्क से पोलियो के मुकम्मल खात्मे के लिए पुरअज़्म है। मरबूत हिकमत अमली के तहत इक़दाम किए जा रहे हैं। हाई रिस्क एरियाज़ के लिए मौसर हिकमत अमली तश्कील दी गई है। मरज़ के खात्मे के लिए हुकूमत, आलमी शराकतदारों और डोनर्स की मुश्तरका काविशों की ज़रूरत है। निगरान वज़ीर सेहत डॉक्टर नदीम जान की पोलियो के खात्मे से मुताल्लिक़ आलमी स्ट्रेटजी कमेटी के अरकान से गुफ्तगू। 3 सितंबर 1965 के फ़िज़ाई मार्के पर मबनी पाक फ़ज़ाइया की मुख्तसर दस्तावेज़ी फ़िल्म जारी। दस्तावेज़ी फ़िल्म में 3 सितंबर 1965 के दिन लड़े जाने वाले फ़िज़ाई मार्के का अहवाल बयान किया गया है। तर्जुमान पाक फ़ज़ाइया। यौम दिफा हमारे लिए एक अजीम दिन है। दुश्मन को शायद पता नहीं था कि उसने किस कौम को ललकारा है। 9 मई का दर्दनाक वाक़या तकलीफ की सूरत में हमारे दिलों में जिंदा है। ऐसे इक़दामात उठाए जाएं जिससे आइंदा कोई भी शहदा की हुर्मत पामाल करने से पहले 1000 बार सोचे। यौम दिफा के मौके पर शहदा के लवाहिकीन का इज़हार ख्याल। मोदी के हिंदुस्तान में बढ़ती हिंदुत्व व शिद्दत पसंदी अक़लियतों के लिए संगीन खतरा। बीजेपी की खुलेआम अक़लियतों को धमकियां मोदी की सोची समझी साजिश है। मुसलमान और हिंदू कभी एक साथ नहीं रह सकते। अगर कोई हिंदुओं को ललकारेगा तो इसकी भारत में कोई जगह नहीं। आदित्यनाथ योगी समेत दीगर हिंदू रहनुमाओं की अक़लियतों को धमकियां। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ के इस्लामाबाद स्टूडियो से लाइव न्यूज़ शो एट 6 के साथ आपका खैर मकदम करते हैं रिजवान रौनक और नाजिया कमल। अहम खबरें आपने जानी। प्रोग्राम में सबसे पहले आपको बताएं, निगरान वफाकी वज़ीर इत्तलात मुर्तज़ा सोलंकी ने कहा है कि महकमा दाखिला गिलगित बल्तिस्तान की जानिब से जारी बयान में ये वाज़ेह किया गया है कि गिलगित बल्तिस्तान में सूरत हाल मुकम्मल तौर पर पुरअमन है। पाक फौज की तैनाती के हवाले से मीडिया में ज़ेर गर्दिश खबरें और कयास आराइयाँ मुकम्मल तौर पर बेबुनियाद हैं। अपने ट्वीट में निगरान वफाकी वज़ीर इत्तलात ने कहा कि गिलगित बल्तिस्तान में तमाम सड़कें, तिजारती मराकज़, कारोबारी सरगर्मियाँ और तालीमी इदारे मामूल के मुताबिक खुले हैं। स्कर्दू में मकामी अफराद और गैर मुल्की सयाह लुत्फ़अंदोज़ हो रहे हैं। पाकिस्तान आर्मी और सिविल आर्म्ड फोर्सेस की खिदमात सिर्फ हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के चहलुम के मौके पर अमन व अमान बरकरार रखने के लिए तलब की गई हैं। उन्होंने कहा कि जुलूस के रास्तों और इमाम बारगाहों की सिक्योरिटी के लिए माजी की तरह खुसूसी इक़दामात किए गए हैं। वफाकी वज़ीर ने कहा कि अमन व अमान बरकरार रखने, अवाम के जानो माल के तहफ़्फ़ुज़ और किसी भी नाखुशगवार वाक़े से बचने के लिए CRPC 1898 की दफ़ा 144 पूरे खित्ते में नाफिज की गई है। उन्होंने कहा कि पुरअमन एहतजाज बाज़ औक़ात बाज़ मजहबी और फ़िरक़ावाराना ख़दशात के रद्द-ए-अमल में होता है, लेकिन अमन व अमान की सूरत हाल पुरसुकून है। मुर्तज़ा सोलंकी ने कहा कि एहतजाज मकामी मसाइल पर एक फ़ितरी सियासी जमहूरी रद्द-ए-अमल है, जिसका गिलगित बल्तिस्तान में पुरअमन तरीक़े से इंतज़ाम किया गया। गिलगित बल्तिस्तान अमन और हम आहंगी की जन्नत है। निगरान वज़ीर इत्तलात मुर्तज़ा सोलंकी कहते हैं कि बिजली की कीमतों से मुताल्लिक निगरान वज़ीर आज़म के बयान को सियाक़ो सबाक़ से हट कर पेश किया गया। उन्होंने ये हरगिज़ नहीं कहा कि यह मामला नॉन इशू है और लोगों की तकालीफ का एहसास नहीं। तफसील बता रहे हैं शाहरुख शफी।
نگراں وزیر اطلاعات مرتضی سولنگی نے کہا ہے بجلی کے بلوں کے حوالے سے نگراں وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ کے بیان کو سیاق و سباق سے ہٹ کر پیش کیا گیا۔ بجلی بلوں کے متعلق نگران وزیر اعظم سے سوال اور ان کا جواب کچھ یوں تھا۔ سوال میرا یہ ہے کہ یہ سیریس لا اینڈ آرڈر کا مسئلہ ہے، اس کو کیسے آپ ٹیکل کریں گے اگر آپ کو ریلیف دینے میں کامیاب نہیں ہوتے تو؟ تھینک یو۔ دیکھیں، ایک تو میں آپ کو یہ اشور کرا دوں کہ ایسا نہیں ہے کہ یہ بہت زیادہ سیریس لا اینڈ آرڈر کا مسئلہ ہے۔ یہ مسئلہ ضرور ہے، یہ مسئلہ ضرور ہے، اور اس مسئلے کو ضرور میگنیفائی بھی کیا جا رہا ہے۔ ہم یہ بھی سمجھتے ہیں کہ تمام پولیٹیکل پارٹیز اس وقت الیکشن موڈ میں ہیں۔ انہوں نے لوگوں سے ہوئے بیمار جس کے سبب اسی عطار کے لونڈے سے دوا لیتے ہیں۔ جن لوگوں کی کنٹریبیوشنز ہیں، تمام لوگوں کی، وہ تمام لوگوں نے ہی اس کو ایشو بنا کر ایک سوشل کاز کے طور پر لے کے چلنے کی کوشش کریں۔ ہم اس کو انڈرسٹینڈ کرتے ہیں۔ اگر میں نے الیکشن لڑنا ہوتا تو شاید میں بھی یہی کر رہا ہوتا۔ ہیونگ سیڈ دس، ہمارا جو کرنٹ یہ جو 2 ماہ کا بل بڑا ہے، اس کو ہم نے بہت کلوزلی مانیٹر بھی کیا ہے، اس کی کیلکولیشن بھی کی ہے، اور اس ایشو کو ریزالو کرنے کے لیے اگر سب سے زیادہ ہم نے کسی بات پہ میٹنگز کی ہیں اور ہم اکٹھے ہوئے ہیں، وہ یہی نقطہ تھا، جس کے نتیجے میں ہم نے اس پورے پاور سیکٹر کو سمجھنے کی کوشش کی ہے اور ان سے بات کرنے کی کوشش کی ہے۔ آپ کے ساتھ اور عوام کے ساتھ تو ہم کوشش کر رہے ہیں کہ بڑے مدھم لہجے میں گفتگو کریں، وہاں ہم نے نہیں کی ہے۔ ہم نے ان کو کنفرنٹ بھی کیا ہوا ہے، اور ہم ان کو سلوشن بیسڈ اپروچ کے تحت ان کو بتا رہے ہیں کہ بڑی بڑی پریزنٹیشنز میں نہ اپنا وقت ضائع کریں نہ ہمارا۔ جو فری یونٹس کے حوالے سے ہمیں کچھ ہم تک اطلاعات آئیں، اس پہ بھی ہم نے ایویڈنس بیسڈ، یہ نہیں ہو سکتا کہ سوشل میڈیا میں کچھ لوگ کوئی ٹویٹ کر دے یا کسی اور ذریعے سے انفارمیشن ہم تک پہنچانے کی کوشش کرے اور ہم اس کو گاسپل ٹروتھ کے طور پہ ٹریٹ کریں۔ ہم اس کو انویسٹیگیٹ کرتے ہیں، ہم اس کو سیریس لیتے ہیں، اور اس کے نتیجے میں جو کنکلوژن ہوتی ہے، اس کنکلوژن کے تحت پھر کوئی پالیسی فارمولیشن دیتے ہیں۔ ہم ابھی تک جو ریلیونٹ فائنینشیل انسٹیٹیوشنز ہیں ملٹی لیٹرل، ان کے ساتھ نیگوسیشن میں ہیں، اور بہت جلد ہم کسی نہ کسی ایسی پوزیشن میں ہوں گے کہ جہاں پر ہم ڈیفائنس میں گئے بغیر، کیونکہ وہ ایک ایسا ریڈ ایریا ہے جس میں ہم قطعاً انٹر نہیں ہوں گے۔ شارٹ آف دیٹ، جو مختلف آپشنز ہیں وہ آپشنز ہم ڈسکس بھی کر رہے ہیں، اور ان آپشنز کی جو ٹرانسلیشن ہے، جو ریفلیکشن ہے، وہ جلد آ جائے گی، اور ہم اس کا اناؤنس انشاءاللہ کریں گے۔ وزیر اطلاعات نے کہا کہ وزیر اعظم نے یہ نہیں کہا کہ یہ معاملہ نان ایشو ہے اور لوگوں کی تکالیف کا احساس نہیں، بلکہ انہوں نے کہا کہ مسئلے کے حل کے لیے متعلقہ اسٹیک ہولڈر سے بات چیت جاری ہے۔ جو رپورٹ کیا گیا کہ وزیر اعظم اس مسئلے کو سنجیدہ نہیں لے رہے، ایسا نہیں تھا۔ آپ نے دیکھا کہ پھر ایک اخبار نے، پھر دوسرے اخبار نے کس طریقے سے رپورٹ کیا کہ وزیر اعظم لوگوں کی مشکلات کو سنجیدہ نہیں لے رہے۔ وزیر اعظم نے یہ کہا کہ جو بھونچال کی اور انارکی کی جو خبریں ہیں وہ سنجیدہ نہیں ہیں، لوگوں کے جو مسائل ہیں وہ بالکل سنجیدہ ہیں۔ تو انہوں نے جو جواب دیا گندم کا، تو جو چنے کا جواب تھا وہ میڈیا کے اندر رپورٹ ہوا۔ وزیر اطلاعات مرتضی سولنگی نے یہ بھی کہا کہ یہ رپورٹ کرنا کہ وزیر اعظم کو مسئلے کا احساس نہیں، ہرگز درست نہیں۔ شاہ رخ شفیع، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ نگران وفاقی وزیر مذہبی امور انیق احمد کہتے ہیں کہ اس وقت ہمیں خارجی چیلنجز کا سامنا ہے۔ کچھ لوگ پاکستان کا خوبصورت چہرہ تباہ کرنا چاہتے ہیں، جسے ہر صورت ناکام بنایا جائے گا۔ وفاقی وزیر نے کہا کہ 12 ربیع الاول کو اسلام آباد میں سیرت کانفرنس منعقد ہوگی۔ کانفرنس میں پاکستان کے جید علماء شرکت کریں گے۔ ایک سوال کے جواب میں نگراں وفاقی وزیر نے کہا کہ حج کوٹے کے حوالے سے سعودی حکومت ہمارے ساتھ بھرپور تعاون کر رہی ہے۔ سعودی وزیر حج سے مکہ اور مدینہ میں پاکستانی ہاؤس کے قیام کی بات کی ہے۔ اس سے پہلے وفاقی وزیر نے جامعہ بنوریہ میں منعقدہ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ مدارس کا معاشرے میں اہم کردار ہے۔ انہوں نے جامعہ بنوریہ کے مختلف حصوں کا دورہ کیا اور علماء کرام سے ملاقات کی۔ نگراں وفاقی وزیر کو جامعہ بنوریہ کی جانب سے شیلڈ بھی پیش کی گئی۔
निगरान वफाकी वज़ीर सेहत डॉक्टर नदीम जान से जनेवा के ग्लोबल पोलियो एरेडिकेशन इनिशिएटिव स्ट्रेटजी कमेटी के सरबरा एडन ओलेरी ने वफ़द के हमरा मुलाकात की। इस मौके पर वफाकी वज़ीर सेहत ने कहा कि निगरान वज़ीर आज़म की क़यादत में पोलियो के खात्मे का पुख्ता आज़म कर रखा है। इंसदाद पोलियो के लिए हंगामी बुनियादों पर काम जारी है। उन्होंने कहा कि इस हवाले से मरबूत हिकमत अमली तश्कील देकर अमली इक़दाम किए जा रहे हैं। हाई रिस्क एरियाज़ के लिए भी मौसर हिकमत अमली तश्कील दी है। उन्होंने कहा कि पोलियो खात्मे के लिए हुकूमत, आलमी शराकतदारों और डोनर्स की मुश्तरका कोशिशों की ज़रूरत है। इस मौके पर एडन ओलेरी ने कहा कि पोलियो वायरस की मुंतकिली को रोकने के लिए हर मुमकिन इक़दाम में ताउन जारी रखेंगे। पाकिस्तान और अफगानिस्तान पोलियो के खात्मे के लिए संजीदा इक़दामात यकीनी बनाएं। कराची में गवर्नर सिंध कामरान खान टिसोरी से इटली के फिनकेंट्री ग्रुप के सदर जनरल क्लॉडिया ग्रेजियानो ने वफ्द के हमरा मुलाकात की। मुलाकात में पाक इटली ताल्लुकात में इजाफे के लिए इक़दामात, सूबा सिंध में सरमायाकारी के मौक़े और बाहमी दिलचस्पी के दीगर उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। गवर्नर सिंध ने कहा कि पाक इटली ताल्लुकात वक्त गुजरने के साथ मजीद मुस्तहकम हो रहे हैं। सूबा सिंध में सरमायाकारों के लिए साजगार माहौल दस्तियाब है। उन्होंने कहा कि इटली के सरमायाकार खुसूसन मुल्क के माशी हब कराची में मुख्तलिफ शोबों में सरमायाकारी कर सकते हैं। उन्हें हर मुमकिन सहूलियात फराहम करेंगे। इस्लामाबाद ऐवान सनत व तिजारत और इंटेलिजेंस ब्यूरो एम्प्लॉयज़ कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी ने जदीद तरीन एक्सपो सेंटर के क़याम के लिए मुआहिदा किया है। सदर ICCI एहसन बख्तावरी और IBECHS के सेक्रेटरी शुजातुल्लाह कुरैशी ने मुफाहमत की यादाश्त पर दस्तखत किए। इस मौके पर गुफ्तगू करते हुए सदर ICCI एहसन बख्तावरी ने जॉइंट वेंचर मईशत की बेहतरी के लिए मुस्बत पेशरफ्त करार दिया और कहा कि एक्सपो सेंटर के क़याम से कारोबार, सरमायाकारी और बरामदात को फ़रोग़ मिलेगा। सदर IBECHS तारिक महमूद ने एक्सपो सेंटर मसनूआत की नुमाइश, बरामदात को फ़रोग़ और रोज़गार के नए मौक़े पैदा करेगा। वज़ारत मौसमियाती तब्दीली के ज़ेर एहतमाम फैक्ट्रियों में इस्तेमाल होने वाले केमिकल्स, प्लास्टिक, इसके वेस्ट और हस्पतालों के फुजले को तलब करने के लिए मौसर निज़ाम के हवाले से आगाही और तरबियती वर्कशॉप लाहौर में हुई। तफसील राना इफ्तिखार अहमद से। वर्कशॉप में वज़ारत मौसमियाती तब्दीली, तालीम, सेहत, सन्नत, मीडिया और दूसरे शोबों से वाबस्ता अफराद ने बड़ी तादाद में शिरकत की। इस मौके पर मुकर्रीन ने कहा कि पाकिस्तान मौसमियाती तब्दीलियों के असरात से सबसे ज्यादा मुतासिर होने वाले मुल्कों में शामिल है। उन्होंने कहा कि फैक्ट्रियों में इस्तेमाल होने वाले केमिकल, प्लास्टिक मसनूआत, इनकी रिसाइकलिंग, अस्पतालों और होटलों में पैदा होने वाला फुजला माहौल को गंदा कर रहे हैं, जिससे न सिर्फ इंसान, जानवर और फसलें बल्कि आबी हयात भी बुरी तरह मुतासिर हो रही हैं। इंटरनेशनल लेवल पे जो काम हो रहा है तो हमारे इदारे भी उस इंटरनेशनल जो काम है एनवायरनमेंट के ऊपर, तो अपने अपनी ऑर्गेनाइजेशन में उसको अडॉप्ट करें ताकि हम अपने आने वाली जनरेशन को और जो वर्कर्स वहाँ पे काम कर रहे हैं उसको इस हैज़र्डस केमिकल से और वेस्ट से उसको महफूज किया जा सके। गवर्नमेंट को भी ऐसी पॉलिसीज़ डेवलप करनी चाहिए जिसमें आवाम की बेहतरी भी हो जाए। स्पेशली इस पर जो प्लास्टिक बैग्स हैं इसका स्पेशली यूजेज तो बंद होना चाहिए। मुकर्रीन ने कहा कि माहौल में कुदरती तौर पर 20%, जबकि ग्लोबल वार्मिंग, ग्रीन हाउस गैसेज और मसनूआत की तैयारी से 80% फुजला पैदा होता है, जिससे कुदरती माहौल आलूदा हो रहा है। अवेयरनेस के बगैर जो वेस्ट की प्रॉब्लम है इसका हमारे पास कोई सोल्यूशन नहीं है। तो हमने वेस्ट को जो रिड्यूस करना है और वेस्ट को जो रीयूज़ करना है, ये दोनों चीज़ें जब तक हम अवेयर नहीं करेंगे लाहौर के हर शहरी को, पाकिस्तान के हर शहरी को, हम उसमें सक्सेसफुल नहीं होंगे। जितनी भी इंडस्ट्रियल या ऑटोमोबाइल जितनी भी हैं, इनके जो एग्जॉस्ट हैं वो ऐसा वेस्ट है कि जिसकी रिसाइकलिंग इतनी आसान नहीं है और वो हमारे जो नेचर है उसको बहुत ज़्यादा तबाह कर रही है। जो इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट पाकिस्तान में रिसाइकलिंग के नाम पे आ रहा है वो बहुत खौफनाक चीज़ है। जितना तो एक तरह से ये जंक यार्ड बनता जा रहा है ऑफ द डिफरेंट इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस, जिसको कहाँ पे फेंकना है, कैसे उसको ख़त्म करना है, उसके इन्वायरमेंटल इम्पैक्ट क्या है, ये एक बहुत ख़तरनाक चीज़ है। माहौल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हुकूमत के साथ तमाम इदारों और अवाम को भी अपना किरदार अदा करना होगा। अस्पतालों और सनतों में पैदा होने वाले सनती फुजले को ठिकाने लगाने के लिए मौसर इक़दाम की ज़रूरत है ताकि इनके इंसानी ज़िंदगी पर कम से कम मनफी असरात मुरतब हों। राना इफ्तिखार अहमद, पाकिस्तान टेलीविज़न न्यूज़, लाहौर। पंजाब में 10 साल के तवील अरसे के बाद रवां साल 46 लाख एकड़ रकबे पर कपास काश्त की गई। कपास की सरकारी कीमत 8,500 रुपये मुकर्रर करने के बाद काश्तकारों ने ये अहम संगे मील अबूर किया है। रिपोर्ट कर रहे हैं मुल्तान से फरहान मिर्जा।
कपास की मजमूई पैदावार का 70% हासिल करने वाले सूबा पंजाब में रवां सीजन में 46 लाख एकड़ रकबे पर ये अहम तरीन फसल काश्त की गई। इसका ज़ेरे काश्त रकबा गुज़श्ता 10 साल में सबसे ज्यादा है। किसानों को इस अहम नकद आवर फसल की तरफ रागिब करने और 82 लाख से जायद गांठों के हसूर के लिए फुटी की इमदादी कीमत को बर वक्त 8500 रुपए फी 40 किलोग्राम मुकर्रर किया गया। पंजाब हुकूमत के कार्टन एक्शन प्लान के तहत फैसलाबाद, सरगोदा, साहिवाल, मुल्तान, डेरा गाजी खान और बहावलपुर में कपास की बुवाई का 100% हासिल किया गया। कपास की अकीती फसल तैयारी के बाद कटाई के मरहले में दाखिल हो गई है, जबकि पचीती फसल भी आइंदा 1 से 2 हफ्ते में तैयार हो जाएगी। तमाम डिपार्टमेंट ने मिल के कपास की फसल के लिए भरपूर कैंपेन चलाई और अब उसके हौसला अफजा नताइज सामने आ रहे हैं और हमें पूरी उम्मीद है ये फसल इस साल पाकिस्तान की मईशत में एक बहुत अच्छा इजाफा साबित होगी। कपास की फी एकड़ पैदावार में इजाफे, फसल को नुकसानात से महफूज रखने और किसानों की बरवक्त महावनत और मौसर रहनुमाई यकीनी बनाने के लिए सूबाई सेक्रेटरी ज़राअत इफ्तिखार अली सहू डिवीजनल सतह पर इंतजामात का खुद जायजा ले रहे हैं। ब्रीफिंग के दौरान उनको बताया गया कि दरियाए सतलुज में तुगयानी से जनूबी पंजाब के 5 जिला में 40,000 से ज्यादा एकड़ रकबे पर इस अहम फसल को नुकसान पहुंचा, लेकिन मजमूई तौर पर सूरत-ए-हाल गुज़श्ता 10 साल की निस्बत काफ़ी बेहतर है। ज़री माहिरीन के मुताबिक काश्तकार कपास की चुनाई और न्यूट्रिशन का खास ख्याल रखें। इस अमल से फी एकड़ ज़्यादा पैदावार काश्तकारों की खुशहाली और मुल्क की मैशियत में इस्तेकाम का बाइस बनेगी। फरहान मिर्ज़ा, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, मुल्तान। और नाज़रीन, इन दिनों डॉलर की कीमत में मसनूई इजाफा हो रहा है और इस वक्त इंटरबैंक और ओपन मार्केट में डॉलर बुलंद सतह पर है, लेकिन ये इजाफा मसनूई है और माशी पॉलिसियों के तसलसल के लिए ये ज़रूरी है कि मुल्की और गैर मुल्की सरमायाकारी में इजाफा किया जाए, जिससे डॉलर की कदर में बड़ी हद तक कमी हो सकती है, बल्कि रुपये की कदर भी मुस्तहकम होगी और इसके साथ साथ महंगाई में कमी के भी इम्कानात मौजूद हैं। इसी हवाले से कुछ बात कर लेते हैं। हमारे साथ हमारे नुमाइंदे ज़ीशान अहमद खान मौजूद हैं। ज़ीशान, हमारे नाज़रीन को आगाह कीजिएगा, एक तो ये कि इस वक्त ओपन मार्केट में और इंटर बैंक जो है वहाँ पर डॉलर की क्या कदर है, क्या कीमत है, और स्टॉक मार्केट की जो ओवरऑल सूरत हाल है वो क्या है। ज़ीशान, आप हमें सुन पा रहे हैं? जी बिल्कुल, इस वक्त जो है वो इंटर बैंक में 304 रुपये पर डॉलर की कीमत चल रही है, जबकि ओपन मार्केट में 330 रुपये भी डॉलर चल रहा है, जबकि ये डॉलर की मसनूई उड़ान है और इसके बारे में जो है मौजूदा हुकूमत जो है वो पुरअज़्म है कि आइंदा आने वाले दिनों में जो है डॉलर जो अपनी असली हालत में आ जाएगा। इसके लिए वो क्या इकदाम है जिसके लिए हुकूमत पुरअज़्म है और कौन से इकदाम उठा रही है, कौन से इकदाम करने जा रही है, जिसके बारे में पुरअज़्म है कि डॉलर अपनी असली हालत में आइंदा आने वाले दिनों में बिल्कुल आ जाएगा। इसके लिए हमारे साथ मौजूद हैं हमारे पास मारूफ माशी तज्ज़ियाकार सलमान नकवी साहब, जिनकी बड़ी गहरी नज़र होती है तमाम तर माशी सरगर्मियों पर, स्टॉक एक्सचेंज पर और तमाम डॉलर्स की अप एंड डाउन्स के ऊपर, रुपए की कदर मुस्तहकम होने पर। सलमान साहब, सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया कि आप इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। ये बताइएगा कि वो कौन से अवामिल हैं जिनसे मसनूई डॉलर की ऊँची उड़ान जो है वो मार्केट में चल रही है, और वो कौन से इकदाम हैं जो कि हुकूमत जिन पर जो है इस बात को कह रही है कि आइंदा आने वाले दिनों के अंदर जो है ना वो डॉलर अपनी असली हालत में वापस आ जाएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, जून के आखिर में हुकूमत पाकिस्तान ने IMF के साथ स्टैंड बाई एग्रीमेंट साइन करा, जिसके तहत IMF पाकिस्तान को 9 महीने के लिए $3 बिलियन प्रोवाइड करेगा। IMF ने कुछ कंडीशंस इस प्रोग्राम के साथ मुंसलिक करी हैं। पहले नंबर पे कि डॉलर का इंटर बैंक का और ओपन मार्केट के रेट में 1.25% से ज़्यादा फ़र्क नहीं होना चाहिए। इसके अलावा हुकूमत किसी तरीक़े से भी जो है करेंसी मार्केट में इंटरफेयर नहीं करेगी, और इसके साथ साथ जो है स्टेट बैंक को जो है आज़ादाना तौर पर काम करने देगी। इन शराइत की वजह से डॉलर की तलब में इजाफा हुआ। इसके साथ साथ IMF ने एक कंडीशन और लगाई थी कि जितनी भी इंपोर्ट्स जो रोकी गई हैं वो तमाम इंपोर्ट्स बहाल करी जाएंगी, खोली जाएंगी, और जब ये तमाम शराइत तय हो गई थी तो इस बात की कवी इम्कान था कि डॉलर की तलब में इजाफा होगा, और ऐसे ही हुआ। और लेकिन इसका फ़ायदा कुछ स्पेकुलेटर्स अनासिर ने, सट्टेबाजों ने उठाया और डॉलर की कदर में ज़बरदस्त इजाफा कर दिया, एक मसनूई क़िल्लत पैदा करी, जिसकी वजह से आज डॉलर का रेट जो है तकरीबन 330 ओपन मार्केट में 330 रुपये पर डॉलर का रेट चला गया है, जबकि ओपन इंटर बैंक में ये रेट 304 रुपये के ऊपर चल रहा है। हुकूमत
اس سلسلے میں بڑی تندہی کے ساتھ اقدامات کر رہی ہے، اور اس سلسلے میں کیونکہ ڈالر کی طلب میں اضافے کی وجوہات میں ایک بڑی وجہ یہ بھی ہے کہ ریمیٹنسز جو پہلے بینکنگ چینل کے تھرو آتی تھیں، اب چونکہ اوپن مارکیٹ میں ایک اچھا اٹریکٹیو ریٹ مل رہا ہے، لہٰذا ریمیٹنسز بجائے بینکنگ چینل کے آنے کے اوپن مارکیٹ کے تھرو آ رہی ہیں۔ دوسری وجہ یہ ہے کہ اسمگلنگ کا فیکٹر پاکستان میں کافی حد تک جو ہے ڈالر کی ویلیو کو متاثر کر رہا ہے، اور ایک بہت بڑی تعداد میں ڈالر ہمارے پڑوسی ممالک میں منتقل ہو رہے ہیں۔ موجودہ حکومت ان تمام عوامل پر گہری نظر رکھے ہوئے ہے اور اسمگلنگ کو روکنے کے لیے بھی اقدامات کر رہی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ حکومت نے سعودی عرب کے پرنس سلمان، شہزادہ محمد بن سلمان کو دعوت دی ہے، جو انشاءاللہ تعالی ستمبر کے دوسرے مہینے میں پاکستان تشریف لا رہے ہیں، اور تقریباً 15 ارب ڈالر کی آئل ریفائنری لگانے کا معاہدہ پاکستان کے ساتھ کر سکتے ہیں، جس صورت میں پاکستان میں ایک بہت بڑی ڈالر کی مقدار انشاءاللہ تعالی پاکستان میں آئے گی اور ڈالر کے ریٹ کو اسٹیبلائز کرے گی۔ اس کے علاوہ حکومت نے چائنا کے ساتھ مل کر سی پیک جو ایک بہت بڑا پروجیکٹ تھا پاکستان کا، اس کو بھی بحال کرنے کی کوششیں کی جا رہی ہیں۔ ان دو پروجیکٹس کی وجہ سے ہمیں امید ہے کہ پاکستان میں کافی ڈالرز کی جو ہے وہ انشاءاللہ تعالی مقدار آئے گی اور ڈالرز جو ہے وہ کنٹرول میں آ جائے گا۔ اس کے علاوہ حکومت نے ایک اسپیشل انویسٹمنٹ فیسیلیٹیشن کونسل بنائی ہے، جس کا مقصد بیرونی سرمایہ کاروں کو پاکستان میں مدعو کرنا ہے۔ اس کونسل نے پہلے مرحلے میں ایگریکلچر کے شعبے کو ٹارگٹ کرا ہے، اور اس سلسلے میں بڑے بڑے سرمایہ کاروں کو پاکستان میں دعوت دی گئی ہے کہ وہ آ کے ایگریکلچر کے شعبے میں انویسٹمنٹ کریں، اور اس کے علاوہ منرلز کے شعبے میں بھی ان کو دعوت دی گئی، اور ایک بہت بڑی منرلز کی کانفرنس اسلام آباد میں پچھلے دنوں منعقد ہوئی تھی، بڑی کامیاب کانفرنس تھی، اس میں دنیا کے بڑے بڑے انویسٹرز جو ہے وہ پاکستان تشریف لائے تھے، اور ہمیں امید ہے کہ عن قریب وہ پاکستان میں ان تمام منصوبوں میں انویسٹمنٹ کریں گے، اور ان تمام انویسٹمنٹ کی وجہ سے ہمیں یقین ہے کہ ڈالر کا یہ بڑھتا ہوا ریٹ اسی طریقے جس طرح سے بڑھا ہے ایسے ہی واپس آئے گا اور اپنے نارمل سطح پر واپس آ جائے گا۔ ذیشان، کیا آپ مجھے سن سکتے ہیں؟ ذیشان، ذرا میں سلمان نقوی صاحب سے آپ کے تھرو یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ یہ ذرا بتائیے گا، انہوں نے اقدامات کے حوالے سے بھی بتایا کہ حکومت کیا اقدامات کر رہی ہے، اور یہ وجوہات بتائیں پیچھے ویلڈ وجوہات کے کن وجوہات کی وجہ سے ڈالر جو ہے وہ مہنگا ہو رہا ہے۔ آپ ذرا یہ ان سے پوچھیے گا کہ اوکے، یہ اقدامات کی وجہ سے مثبت اقدامات ہیں، اور جو بیرونی سرمایہ کاری کا ذکر کیا، کسی بھی وجہ سے ڈالر کی قیمت انشاءاللہ نیچے آتی ہے تو اس کا ایفیکٹ پاکستان کی اکانومی پر، خاص طور پر یعنی جو عام آدمی کو جو سب سے زیادہ چیز ڈستی ہے وہ مہنگائی ہے، اس پر امیڈیٹلی کیا پڑے گا؟ جی بالکل عثمان، اس کا تو میں بھی آپ کو بتا دوں کہ جیسے ہی ڈالر کی فراوانی کم ہوگی، ڈالر کا ریٹ نیچے آئے گا، اور جس طرح سے ہمارے پیٹرول پرائسنگ اور دوسری افراط زر اشیاء پہ، خوردنی اشیاءوں پہ قیمتیں بڑھی ہیں، ان کے بھی اثرات کم ہوں گے، اور اسی حوالے سے ہم سلمان نقوی صاحب سے بھی جانیں گے۔ سر، اگر ڈالر کی فراوانی ہوتی ہے، ڈالر اپنے ریٹ پر آ جاتا ہے، تو اس کا ہمارے جو مہنگائی جو ہے عوام جس سے اس پہ ان پہ کیا اثرات پڑیں گے؟ دیکھیں، ہمارا ملک امپورٹ اورینٹیڈ کنٹری ہے۔ ہمارے ہاں جتنی بھی انڈسٹریز ہیں وہ ڈالر کو امپورٹ کر کے پروڈکٹ بناتی ہیں، اور اس کے بعد اس کو ایکسپورٹ کرتی ہیں اور اپنے ملک میں بھی سپلائی کرتی ہیں۔ لہٰذا اب کیونکہ ڈالر کی قیمت مہنگی ہو جانے کی وجہ سے امپورٹ کافی مہنگی ہو گئی ہے، اور پروڈکشن کی کاسٹ جو ہے وہ بہت زیادہ بڑھ گئی، جس کا اثر براہ راست انفلیشن پر ہوا ہے، اور مہنگائی میں زبردست اضافہ ہوا ہے، جو تقریباً 29% کے اراؤنڈ ایئر آن ایئر بیسس پر چل رہا ہے۔ لیکن جب ڈالر کی فراوانی انشاءاللہ تعالیٰ جب شروع ہوگی، جب ڈالر اویلیبل ہوگا تو کاسٹ میں یقیناً کمی آئے گی، اور جب کاسٹ میں کمی آئے گی تو انفلیشن میں بھی کمی آئے گی، اور جب انفلیشن میں کمی آئے گی تو مہنگائی جو اس وقت بہت اپنی تاریخ کی بلند ترین سطح پر چل رہی ہے، اس میں یقیناً کمی آنے کی امید ہے۔ جی بہت شکریہ۔ ذیشان احمد خان ہمارے ساتھ موجود تھے، معاشی تجزیہ کار سلمان نقوی ہمارے ساتھ موجود تھے۔ بہت شکریہ آپ دونوں حضرات کا کہ کس طرح سے ڈالر کی جو آرٹیفیشل انفلیشن آئی ہے، ڈالر کی کاسٹ بڑھی ہے، جو ایکسچینج ریٹ ہے وہ بڑھا ہے، تو اس کا ایفیکٹ، وجوہات کیا تھیں، کیا اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں، اور اس کا کیا ایفیکٹ پڑے گا انشاءاللہ جب ڈالر کی قیمت حکومتی اقدامات کی وجہ سے کم ہوگی۔ بالکل جی، اور اب پروگرام میں کچھ دیگر خبریں شامل کریں۔ یہاں اپنے ناظرین کو بتائیں کہ دریائے ستلج میں ہیڈ اسلام کے علاوہ پانی کا بہاؤ نارمل سطح پر ہے، اور ترجمان پی ٹی ایم اے کے مطابق گنڈا سنگھ کے مقام پر پانی کا بہاؤ 38,000 کیوسک، ہیڈ سلیمانکی پر پانی کی آمد 40,000 اور اخراج 26,000 کیوسک ہے۔ دریائے ستلج میں ہیڈ اسلام کے مقام پر پانی کی آمد 66,586 اور اخراج 64,356 کیوسک ہے، اور یہاں نچلے درجے کا سیلاب ہے۔
पंजाब के दीगर अजला में पानी का बहाव नॉर्मल है। सैलाब से मुतासर इलाकों में बहाली के इक़दामात भी जारी हैं। सड़कों, पुलों और ज़राए मवासलात को हंगामी बुनियादों पर बहाल किया जाएगा। मुतासरा बंद और पुश्तों को भी मजबूत बना रहा है। लोधरा के मकाम पर दरिया सतलुज में पानी के बहाव में कमी आ रही है। इस वक्त 64,000 क्यूसेक का पानी लोधरा से गुजर रहा है। सैलाब से लोधरा के छोटे बड़े 325 गांव मुतासर हुए हैं। मजीद तफसील बता रहे हैं लोधरा से अब्दुल्ला डाहा। लोधरा के मकाम पर दरियाए सतलुज में पानी के बहाव में दिन ब दिन कमी आ रही है। इस वक्त लोधरा के मकाम पर पानी का बहाव 64,000 क्यूसेक है और पानी नॉर्मल हालत में जारी है। गुज़िश्ता रोज़ दरिया सतलुज में सैलाबी सूरत हाल के बायस कपास, चावल, मकई और चारा की फसलों को शदीद नुकसान हुआ है और पानी घरों में भी दाखिल हुआ है, जिससे कई देहात ज़ेर आब आ गए हैं और घरों को शदीद नुकसान भी पहुँचा है। ज़िले इंतज़ामिया और रेस्क्यू 1122 की टीमों ने दिन रात मेहनत करके सैलाब से मुतासिरीन को बर वक्त इमदाद देकर महफूज मकामात पर मुंतकिल किया। अब जैसे जैसे पानी की सतह कम हो रही है, लोग वापस अपने घरों की तरफ लौट रहे हैं। लोधरा के 325 छोटे बड़े गांव सैलाब की जद में आए हैं और रेस्क्यू ज़राए के मुताबिक 7,000 के करीब अफराद मुतासिर हुए हैं। अब्दुल्ला डाहा, PTV न्यूज़, लोधरा। और नाज़रीन, जंग जारी थी और पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज अवाम के हमरा भारतीय जारहियत का मुंह तोड़ जवाब दे रही थी। एक जानिब भारतीय वज़ीर आज़म लाल बहादुर शास्त्री अपनी कौम पर तारी पाक फ़ज़ाइया के हमलों का खौफ दूर करने की नाकाम कोशिशें करते रहे। दूसरी जानिब पाक फ़ौज ने छम सेक्टर में भारत के 500 जवानों को जंगी कैदी बनाने समेत दुश्मन के 15 टैंकों और दीगर असलहे पर कब्जा कर लिया। पाक फ़ौज के कमांडर इन चीफ जनरल मोहम्मद मूसा ने भारतीय ज़ख्मी सिपाही की एक फील्ड हस्पताल में अयादत की। लेफ्टिनेंट कर्नल नसीरुल्लाह बाबर ने गैर दानिस्ता कश्मीर के भिम्बर सेक्टर में एक भारतीय पोजीशन पर अपना हेलीकॉप्टर उतारा, लेकिन उस वक्त उनके पास सिर्फ एक पिस्तौल थी। लिहाजा अपनी हाजिर दिमागी और मजबूत आसाब का मुजाहिरा करते हुए वहां पर मौजूद 30 भारतीय सिपाहियों को झांसा देकर जंगी कैदी बना लिया। पाक फ़ज़ाइया ने 3 भारतीय तैयारे मार गिराए। एक तैयारा पिसरोर एयरफील्ड पर फ्लाइट लेफ्टिनेंट हकीमुल्लाह ने मार गिराया, जबकि दूसरे तैयारे को फ्लाइट ऑफिसर अब्बास मिर्ज़ा पिसरूर के एयरफील्ड पर उतारने में कामयाब हुए। GNAT E1083 तैयारा भारत का स्क्वाड्रन लीडर ब्रिजपाल सिंह उड़ा रहा था, जिसे जंगी कैदी बना लिया गया। इस बेमिसाल मार्के के बाद 2 भारतीय तैयारे भारी नुकसान उठाते हुए फरार हो गए। पाक फौज के गाजी कर्नल रिटायर्ड रजा अब्बास जैदी की कहानी मुसल्लह फौज के हर सिपाही की कहानी है, जिनकी जिंदगी का मकसद सिर्फ और सिर्फ वतन अजीज पर कुर्बान होना है। दहशतगर्दों के खिलाफ जंग में बहादुरी की दास्तान रकम करने वाले इस मिट्टी के सबूत के बारे में तफसीलात बता रही हैं फरहाना खान। तारीख गवाह है कि इस वतन अजीज की तरफ जब भी किसी ने मैली आंख से देखा तो मुल्की अफवाज उनके सामने सीसा पिलाई हुई दीवार बन गई और अपनी जान की परवाह किए बगैर इस किश्वर हसीन का दिफा किया। इस मिट्टी के ऐसे ही बहादुर सपूत कर्नल रिटायर्ड सैयद रजा अब्बास जैदी हैं, जिन्होंने दहशतगर्दों के मजमूम मकासद को नाकाम बनाया। 2006 में बलोचिस्तान के शोरिश ज़दा इलाकों में दहशतगर्दों का कला कमा करने के लिए ऑपरेशन डेस्टिनी में हिस्सा लिया और निहायत बहादुरी से दहशतगर्दों को जहन्नुम वासिल किया। इस ऑपरेशन के दौरान वो दहशतगर्दों के हमले में अपनी दोनों टांगों से महरूम हो गए। बस सिर्फ मेरी टांगें शहीद हुई हैं, मेरे जज्बा हुब्बुल वतनी और ये सब चीजें वैसे ही कायम दायम। पाकिस्तान हमारा है और हम इससे टूट कर मोहब्बत करते हैं। मुल्क की सरहदों की हिफाजत और शहादत का ख्वाब आंखों में सजाए उन्होंने 1987 में फौज में कमीशन लिया, ताहम कुदरत ने उन्हें गाजी का एजाज बख्शा। उनकी जुर्रत और बहादुरी की बिना पर उन्हें तमग़े बिसालत से नवाजा गया। फरहाना खान, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, लाहौर। और अब कुछ बात भारत की, जहां मजहबी शिद्दत पसंदी और अदम बर्दाश्त के बढ़ते वाकयात मोदी की नफरत अंगेज पॉलिसियों का नतीजा हैं। बीजेपी रहनुमा ने ये धमकी देते हुए कहा है कि भारत में अगर कोई हिंदुओं को ललकारेगा तो उसकी भारत में कोई जगह नहीं। सिर्फ मुसलमान अक़लियत ही नहीं बल्कि सिख और ईसाई बरादरी भी मोदी सरकार के अताब का शिकार हैं। गुज़श्ता कुछ अरसे में भारत में न सिर्फ मसाजिद बल्कि कई गिरजाघरों को भी मिस्मार किया गया। हाल ही में गाय का गोश्त ले जाने के शुबे में मुस्लिम नौजवान को बहीमाना तशद्दुद करके मौत के घाट उतार दिया गया। BBC की रिपोर्ट के मुताबिक 2014 के इंतखाबात में मोदी की क़यादत में बीजेपी की जीत के बाद से हिंदू कौम परस्ती में इजाफा हुआ है। मुतादिद वीडियो से साबित हुआ कि किस तरह RSS के नज़रिए से मुतासर हिंदू कौम परस्त अक़लियतों को धमका रहे हैं। भारत में कशीदगी के बढ़ते वाक़यात आने वाले इंतखाबात में मोदी की कामयाबी के लिए हथकंडा है। भारत में मजहबी शिद्दत पसंदी और अदम बर्दाश्त के बढ़ते वाक़यात जो मोदी की नफरत अंगेज़ पॉलिसियों का नतीजा हैं, ये कहाँ जाकर रुकेंगे?
ان پر بات کرتے ہیں. گل عائشہ بھٹی ماہر بین الاقوامی امور ہیں, انہوں نے ہمیں جوائن کیا, ہمارے پروگرام کا حصہ بنے. ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم گل عائشہ بھٹی صاحبہ. وعلیکم السلام. تھینک یو فار ہیونگ می. جی بہت شکریہ آپ ہمارے پروگرام کا حصہ بنی. گل عائشہ یہ ذرا شیئر کیجئے گا, شروع سے ہی دیکھ رہے ہیں کہ ہندوستان میں بہرحال مور اور لیس کانگریس ہو, بی جے پی ہو یا کسی اور جماعت کی حکومت ہو, تو ہوتا تو بہرحال ہندوازم ہی ڈومینیٹ کرتا ہے. لیکن مودی حکومت کی جو پالیسیز ہیں, 2 ٹینیور مسلسل جو 2 رجیمز آئی ہیں ان کی, اس میں بہت زیادہ ہندتوا کو, قوم پرستی کو فروغ دیا جا رہا ہے. یہ باقی جو اقلیتیں ہیں ان کے لیے کتنا نقصان دہ ہے, اور بھارت کے اپنے فیس کے لیے جو سیکولر ہے, دا ورلڈز لارجسٹ ڈیموکریسی کا جو کریڈٹ لیتی رہی ہے اب تک, یہ کتنا نقصان دہ ہو سکتا ہے ان کے لیے؟ اگر ہم دیکھتے ہیں کہ 2014 سے ابھی تک جو ان کی حکومت چلتی آ رہی ہے مسلسل, تو اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ تو بری طرح ناکام رہے ہیں اس بات کو ثابت کرنے میں بھی کہ وہ ایک دنیا کی سب سے بڑی جمہوری ریاست ہے. اور نہ صرف یہ کہ ان کے انٹرنلی بہت سارے ایشوز اس پہ سٹارٹ ہو رہے ہیں, کیونکہ ان کی جو اسٹرکٹ یہ جو ایک ہندو قوم پرستی سامنے آ رہی ہے اور مذہبی شدت پسندی ہے, یہ ان کے اپنے لوگوں کے لیے بھی بہت خطرناک ہے. کیونکہ آپ دیکھیں کہ مسلمان جو ہیں انڈیا کے اندر وہ 15% ہے پاپولیشن کا, اس کے علاوہ جو کرسچنز ہیں وہ 3% ہیں, اور پھر سکھ بھی اس میں شامل ہیں, اور بھی بہت ساری چھوٹی چھوٹی مائنورٹی. آپ منی پور کے میں دیکھیں چھوٹے چھوٹے بہت ساری مائنورٹی گروپس بیٹھے ہوئے, اور اس طرح کے مائنورٹی گروپس جب آپ کے ساتھ بیٹھے ہوئے تو آپ کو ان کو ساتھ لے کر چلنا ہوتا ہے. اور یہی جمہوریت کا حسن بھی اسی میں ہوتا ہے کہ آپ مائنورٹیز کو, اقلیتوں کو ساتھ ساتھ لے کر چلیں. لیکن اگر ہم دیکھتے ہیں 2014 سے ابھی تک, تو ہمیں ایسی کوئی چیز نظر نہیں آتی ہے مودی گورنمنٹ کے اندر, بلکہ ہمیں یہ نظر آتا ہے کہ وہ ایک تیزی سے بڑھتا ہوا ایک ہندو قوم پرستی ہے جو کہ ایک ہندوتوا پالیسی کو ریپرزینٹ کر رہی ہے. اور اس میں ہم یہ دیکھیں کہ RSS جو ہے اس کے ساتھ ان کا ایک نظریاتی کنیکشن بہت بڑا ہے. اور RSS تو ایک مشہور ہے اپنے کہ وہ ان کا تو کام یہ ہے کہ ایک اکھنڈ بھارت کا ایک وہ انہوں نے ایک خواب دیکھا, اور اس میں وہ کہتے ہیں کہ اس کے اندر کوئی بھی نان ہندو نہیں رہے گا اور سارے یہاں سے چلے جائیں گے. آپ دیکھیں کہ انہوں نے کچھ سال پہلے جو انہوں نے جو پالیسی انٹروڈیوس کرائی تھی, جس کے اندر سٹیزن امینڈمنٹ ایکٹ تھا, جس میں ادر دین دا ہندوز باقی جتنے بھی لوگ ہیں دے ہیو ٹو پروو دیئر آئیڈینٹی, اور یہ بہت ہی مشکل کام ہو جاتا ہے وہاں پہ رہنے والے اقلیتوں کے لیے. اور اس میں بہت سارے ایسے ہم نے واقعات دیکھے ہیں کہ اس میں جعلی پولیس مقابلوں میں مار دیا جاتا ہے, اس میں عبادت گاہوں کے اوپر, چاہے وہ مسلمز ہیں یا کرسچنز ہیں, ان کی عبادت گاہوں پہ اٹیک کرنا, اور ان کو مختلف قسم کے معاشی اور بہت سارے اقتصادی معاملات میں اس طرح سے ان کو مارجنلائز کر دینا کہ وہ سوسائٹی کا ایک ہیلتھی حصہ نہ بن سکیں. اور یہ اپنے خود ان کے اپنے لیے بھی, جیسے آپ کہہ رہے تھے کہ اپنے لیے بھی ان کے لیے بہت ڈینجرس ہے, کیونکہ ہمارے پاس ایگزامپل ہے اس قسم کی فاسسٹ رجیم کی, ہمارے پاس ایگزامپل ہے مسولینی کی, یا ہمارے پاس ایگزامپل ہے ہٹلر کی, کہ جس طرح سے جب اپنی نیشنلزم پر آتے ہیں تو وہ پھر باقی لوگوں کے لیے ڈینجرس بنتے ہیں اور سیلف ڈسٹرکشن کا باعث بن جاتے ہیں. اور یہ سیلف ڈسٹرکشن بہت ڈینجرس ہے انڈیا کے لیے بھی, کیونکہ جس طرح یہ بڑھتی چلی جا رہی ہے وہ ان کے اپنے لیے بھی خطرناک ہے. ہم دیکھیں کہ اب آپ کے پاس لوک سبھا میں یہاں پر 543 میں سے 301 سیٹس ابھی اس وقت ان کے پاس, اور اس میں ایک بھی مسلم جو ہے وہ ان کے ساتھ MP نہیں ہے, جو کہ دیکھیں آپ ریپرزنٹیشن ہی جب نہیں ہے وہاں پہ, آپ کے پاس پولیٹیکل ریپرزنٹیشن نہیں ہے, کانسٹیٹیوشن ریپرزنٹیشن نہیں ہے, تو آپ کیسے اقلیتوں کے معاملات کو دیکھیں گے؟ بالکل صحیح. اچھا گل عائشہ صاحبہ یہ فرمائیے گا کہ بھارت کے جو اندرونی معاملات ہیں, جو حالات ہیں وہ ہمارے سامنے ہیں, ہندو قوم پرستوں کا کھلے عام دیگر اقلیتوں کو دھمکانا اور ان پر تشدد کے واقعات, پھر کشیدگی کے بڑھتے واقعات ہمارے سامنے ہیں, اور ہر روز ہم دیکھ رہے ہیں کہ جیسے جیسے ٹائم گزر رہا ہے اس میں اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے. بھارت کی جو یہ بگڑتی صورتحال ہے, خود بھارت کے لیے تو خطرہ ہے ہی, آپ کیا سمجھتی ہیں, کس طرح سے دیکھتی ہیں کہ جو دیگر خطے کے ممالک ہیں ان ممالک کے ساتھ تعلقات اور پھر ان جو ممالک کے اوپر جو اثرات ہیں وہ کس طرح کے اثرات ہوں گے؟ کیونکہ کسی ملک کی صورتحال اگر پرامن ہوتی ہے تو اس کا بھی اثر دیگر ممالک پر پڑتا ہے خطے کے, اور اگر وہاں پر کشیدگی ہوتی ہے اور اس قسم کی انسرٹینٹی دیکھنے میں آتی ہے وہ بھی متاثر کرتی ہے خطے کے دوسرے ممالک کو. بالکل ایسا ہی ہے کہ جب اس طرح کے معاملات جب بڑھیں گے تو کیونکہ ہم گلوبلائز ورلڈ میں رہ رہے ہیں, ایک دوسرے کے ساتھ ویل کنیکٹڈ ہیں, تو جب ایک ملک پہ کوئی معاملہ ہو رہا ہوتا ہے اس قسم کی کسی طرح سے استحصال کیا جا رہا ہوتا ہے اقلیتوں کا, تو وہ پھر ساری دنیا اس کو دیکھتی ہے اور اس کو پھر اس ایشو کو ایڈریس کرنے کی کوشش کرتی ہے, کیونکہ وہ بڑھتے بڑھتے پھر آس پاس کے آپ کے جو ریاستیں ہیں ان کو افیکٹ کرتے کرتے وہ پورے ریجن کو افیکٹ کر رہی ہوتی ہیں. ٹھیک ہے, جیسے ہم کشمیر کے ایشو کو بھی دیکھ لیں کہ وہ بھی اسی کے ساتھ کنیکٹڈ ہے, کہ 4 سال ہو گئے ہیں وہاں پر آپ کو اسپیسیفکلی 4 ایئرس, ادروائز بہت عرصے سے ہم اس ایشو کو دیکھ رہے ہیں, لیکن میڈیا بلیک آؤٹ ہے, ہمیں نہیں پتا وہاں پہ کیا ہو رہا ہے. اور ہمارے پاس جو ہیومن رائٹس کی جو رپورٹس آ رہی ہیں, میں ابھی بھی دیکھ رہی تھی, اور وہ رپورٹس جو ہیں وہ بہت ڈینجرس ہے, کیونکہ وہ یہ کہتی ہیں, ہیومن رائٹس واچ کی رپورٹس اس سال کی, وہ یہ کہتی ہیں کہ گورنمنٹ جو ہے مودی گورنمنٹ ان میں انوالو ہے ان سارے معاملات کے اندر, اور وہ بلکہ وہ
پالیسیز ایسی بنا رہے ہیں, قوانین ایسے بنا رہے ہیں جس میں پولیس کو اور دوسرے اداروں کو اپنے ساتھ ملاتے ہیں اور پھر وہ استحصال کرتے ہیں, جس کے اندر وہ عدالتیں اور پولیس مل کے جو ہے وہ دھمکیاں بھی دیتے ہیں مائنورٹیز کو, ان کا استحصال بھی کرتے ہیں, ان کو مارجنلائز بھی کرتے ہیں, اور ایوری ڈے لائف کے اندر ان کا سروائیول بہت مشکل ہو گیا ہے. اور ابھی یونیورسٹی آف سینٹرل فلوریڈا کی ایک رپورٹ آئی تھی اور وہی کنسرن وہ بھی شو کرتے کہ ریجن پورا اس سے افیکٹ ہوتا ہے. کہ آپ دیکھیں کہ 23 ریاستیں جو انڈیا کی اس میں سے صرف ان 23 کے اندر اس سال کے اندر 2013 کا جو ہے اس میں 155 واقعات اس قسم کے ہو چکے ہیں جس میں مائنورٹی اسپیسیفکلی جو مسلمز ہیں ان کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے, اور وہ ٹارگٹ کرنا اس طرح سے ہے کہ ان کو ہر طرح سے ان کو اس کی مشکل میں ڈالا جا رہا ہے کہ وہ جو عام معمول زندگی ہے وہ اس کو گزار نہ سکیں. پھر ہمارے پاس اس طرح سے آپ یہ بھی یاد رکھیں کہ 2002 کا جو گجرات میں جو ایک میس کلنگ جو مسلمانوں کا وہاں قتل عام ہوا تھا, اس کے بعد سے مودی جو تھے ان کے اوپر تو انٹرنیشنل ٹریولنگ پہ بھی اسپیسیفکلی امریکہ جانے پہ ان پہ پابندی تھی, لیکن بہرحال وہ بعد میں جب وہ حکومت میں آئے تو وہ ختم کرنا پڑا. بہرحال لوگوں کو یہ پتا ہے کہ ان کی ہسٹری کیا ہے اور وہ پہلے کیا کرتے ہوئے آئے ہیں. اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ ابھی جو انٹرنلی بھی جو ان کی اپوزیشن لیڈر ہے راہل گاندھی کے ابھی جو 6 اگست کا آئی تھنک جو انہوں نے ایڈریس کیا تھا پارلیمنٹ کے اندر, اس کے اندر وہ بھی کرٹیسائز کر رہے تھے کہ اس دفعہ تو مودی گورنمنٹ کے اندر تو اتنا زیادہ استحصال ہے کہ خود یہ وہاں کے اپنے لوگوں کے لیے مشکل کریٹ کر رہے ہیں, اور ساتھ ہی ساتھ آس پاس کے جو لوگ ہیں, آس پاس کی جو اسٹیٹس ہیں وہ بھی اس سے افیکٹ ہو رہی ہیں. اور ہمارے پاس ایک اینول رپورٹ یو ایس کی آئی ہے, یونائٹڈ اسٹیٹ کی اپنی اینول رپورٹ, اور وہ بھی اسی کنسرن کو شو کر رہے ہیں کہ گورنمنٹ کی انوالومنٹ ہے اس میسیکر جو بالکل ایسا ہی ہے. گورنمنٹ کی انوالومنٹ جو ہے گل عائشہ صاحبہ وہ بہت زیادہ ہے, اور آپ نے بالکل درست فرمایا کہ بھارت کا اپنا فیس جو ہے وہ بھی ڈسٹرب ہو رہا ہے, پورا ریجن ڈسٹرب ہو رہا ہے. بہت شکریہ گل عائشہ بھٹی صاحبہ, آپ ہمارے ساتھ رہیں اور یہ تمام کے تمام جو بھارت ریلیٹڈ ایشوز ہیں, خاص طور پر ہندو نیشنلزم, اس حوالے سے بات کی. بہت شکریہ گل عائشہ صاحبہ. جی ناظرین, پروگرام ابھی جاری ہے. اس وقت راولپنڈی اسلام آباد میں نماز مغرب کا وقت ہوا ہے. اذان مغرب سننے کی سعادت حاصل کرتے ہیں. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ اشہد ان محمد رسول حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح
नाज़रीन, बरसात के मौसम की तब्दीली के साथ ही आशोब चश्म का मर्ज़ बड़ी तेज़ी से फैलता है। माहिरीन अमराज़ चश्म का कहना है कि खुदा न खास्ता अगर आप इसकी लपेट में आ चुके हैं तो घबराइए नहीं, एहतियात से जल्द ही इसका इलाज और इससे निजात हासिल कर सकते हैं। तफसील बता रहे हैं चौधरी मज़हर। अशूब चश्म सुर्ख या गुलाबी आंखों की आम बीमारी है जो लाखों लोगों को मुतासिर करती है। माहिर अमराज चश्म का कहना है बीमारी एक या दोनों आंखों को मुतासिर कर सकती है। इसमें एहतियात के साथ इलाज की भी जरूरत पड़ सकती है। आंख का सफ़ेद हिस्सा है, इसमें सूजन हो जाती है। ये मुतअद्दी बीमारी है कि एक से दूसरे को लगती है। अगर तो ये आंख के सफ़ेद हिस्से तक ही रहता है फिर तो आँख की बीमारी को कोई ख़तरा नहीं है, लेकिन बाज़ वायरस ऐसे हैं जिसमें ये जो आपका ब्राउन हिस्सा है ना, इसको हम कर्निया कहते हैं, इसके ऊपर अगर इन्फेक्शन हो जाए तो छोटे छोटे निशान पड़ जाते हैं। उस सूरत में बीनाई काफ़ी हद तक कम हो जाती है। 2 हफ्तों की इस मुतअद्दी बीमारी में तेजी से फैलने की सलाहियत होती है। मुतासरा शख्स से हाथ मिलाने और गले मिलने से इज्तनाब करना चाहिए। हम आम तौर से मरीज से कहते हैं कि जो दवाइयाँ जिनको हम कहते हैं ना कि ये आंसू हैं, ये टीयर नेचुरल, वो कतरे डालने उससे तरह आराम मिलेगा। बाज़ लोग ठंडा पानी या कपड़े को, रुई को ठंडे पानी में डुबो के आँख पे रखते हैं, वो उससे अच्छा महसूस करते हैं। वो करने में कोई हरज नहीं है और अगर कुछ भी ना किया जाए तो आम तौर से ठीक हो जाती है। जब ये बीमारी फैली हुई है तो अपने हाथ भी कोशिश करें बार बार धोने की। आंखें नहायत हसीन तोहफा हैं। हफ्ज़ाने सेहत को रोज़मर्रा का मामूल बनाएं। अपना ख्याल करना, दूसरों को नज़रअंदाज करना खुद गर्जी है। अगर आप वाकई सेहत के हवाले से संजीदा हैं तो मस्बत सोच के साथ माहिरीन अमराज चश्म की एहतियाती तदाबीर पर अमल करें। चौधरी मज़हर, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। और नाज़रीन, पंजाब भर में डेंगू के केसेस में भी इजाफा हो रहा है। गुज़श्ता 24 घंटे के दौरान सूबे भर में डेंगू के मुतादिद नए केसेस रिपोर्ट हुए हैं। इस हवाले से हमें ज्वाइन किया है डॉक्टर कदीर अहसन ने। आप माहिर सेहत आमा हैं, इनसे इस हवाले से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर कदीर साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम सर, बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आपने हमें ज्वाइन किया, हमारे प्रोग्राम का हिस्सा बने। सर, डेंगू पंजाब भर में दोबारा जो है वो फैलता हुआ नज़र आ रहा है। मुतादिद जगहों से मुतादिद केसेस रिपोर्ट हो रहे हैं, तादाद भी बढ़ती जा रही है। क्या इक़दाम किए जा रहे हैं, क्या करना चाहिए? जी, डेंगू प्रिवेंटेबल डिजीज है। ये एक वायरल की वजह से होता है, वायरस इन्फेक्शन होता है जो कि एक खास किस्म के मस्कीटों में पाया जाता है और इससे बचाव बहुत ईजी और बहुत मुमकिन है, लेकिन हम लोग बचाव की तरफ ज़्यादा तवज्जो नहीं देते। इसमें एक कैंपेन है, इसका नाम है 4S कैंपेन। इसका मतलब है पहले सर्च एंड डिस्ट्रॉय करें, आप मस्कीटो की जो ब्रीडिंग प्लेसेस हैं उनको ढूंढें और फौरन डिस्ट्रॉय करें। उसके बाद दूसरा एक स्टेप है इसका सिक्योर सेल्फ प्रोटेक्शन फ्रॉम मस्कीटो बाइट। इसका मतलब है जब आप सुबह अर्ली मॉर्निंग में या इवनिंग में अक्सर ये मस्कीटो बाइट करता है तो कोशिश करें कि इस पर फुल स्लीव्स के कपड़े पहने, आप फुल पैंट्स हों और इंसेक्ट रिपेलेंट का इस्तेमाल करें। थर्ड जो चीज़ है इसमें जितनी जल्दी हो सके अगर आपको कोई सिम्टम महसूस हो रहा है तो एक अर्ली कंसल्टेशन जितनी जल्दी डॉक्टर के पास जाके रिव्यू कर सकते हैं, आप टेस्ट भी कराएं, उनके पास भी जाएं। और फोर्थ जो चीज़ है, डॉक्टर कदीर साहब, आपकी आवाज़ सही तौर पर हम तक नहीं पहुंच पा रही है। आप अगर किसी ऐसी जगह पर एडजस्ट कर लें जहां से आपकी आवाज़ हम तक, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट इशू है। नाज़रीन, जैसा कि पंजाब भर में हम देख रहे हैं कि डेंगू के केसेस में भी इजाफा हो रहा है और डॉक्टर कदीर साहब भी जैसे फरमा रहे थे कि ये प्रिवेंटेबल डिजीज़ है, इसको प्रिवेंट किया जा सकता है, यानी रोका जा सकता है, इसको होने से रोका जा सकता है। उसमें ये कि जैसे कि कहा जाता है कि तुलुए सूरज के वक्त और ग़ुरूब सूरज के वक्त जो है वो बाकायदा तौर पर एहतियात करनी चाहिए, खुली जगहों पर नहीं जाना चाहिए, पानी खड़ा नहीं रखना चाहिए किसी भी जगह पर। अगर आप देखते हैं कि आपके आसपास घर में किसी भी जगह पर पानी खड़ा है तो उसको फौरी तौर पर जो है वो बहा दिया जाए, उसको उस बर्तन से या उस जगह से निकाल दिया जाए। और उसके साथ साथ फुल शर्ट्स जो हैं, फुल बाजू वाली शर्ट्स और पैंट्स जो हैं वो नीचे तक, ख़ासतौर पर बच्चों को हम देखते हैं क्योंकि गर्मियाँ भी हैं नाज़िया, तो इसमें डेफिनेटली कोशिश यही होती है कि हाफ स्लीव्स पहना जाए और ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो हवा का पास जो है वो जिस्म के साथ ज़रूरी किया जाए। लेकिन डेंगू से बचने के लिए ये ज़रूरी है कि शाम के वक्त अगर आप घर से बाहर निकलते हैं तो ख़ास तौर पर खुली जगहों पर जाते हैं, पार्क्स वगैरह में जाते हैं, इवन अपने लॉन में, अपने घर के लॉन में भी बैठते हैं, तो कोशिश की जाए कि जो है वो बाजू भी पूरे हों शर्ट्स के और पैंट्स के जो बाकायदा के पैंचे हैं वो भी पूरे होने चाहिए। बिल्कुल ऐसा ही है और इन तमाम तरह एहतियाती तदबीर पर अगर आप अमल करते हैं तो यकीनन आप डेंगू के जो मूजी मरज़ है इससे बच सकते हैं। डॉक्टर कदीर अहसन साहब हमारे साथ मौजूद हैं। डॉक्टर साहब,
ہم ڈینگی کے جو پھیلنے کی وجوہات ہیں اس کے حوالے سے بھی آپ سے جاننا چاہیں گے، کیونکہ احتیاطی تدابیر تو یقیناً جو ہے وہ ہم نے اپنے ناظرین کو آگاہ کیا، بہت سارے لوگ ہیں جو فالو کرتے بھی ہیں۔ وجوہات کیا ہیں کہ بہت تیزی کے ساتھ ایک مرتبہ پھر سے کیسز بڑھنا شروع ہو گئے ہیں اور بہت زیادہ کیسز رپورٹ ہو رہے ہیں؟ جی ناظرین، ڈاکٹر قدیر احسن ماہر صحت عامہ ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ ڈینگی کے کیسز میں دوبارہ اضافہ ہوتا ہوا ہمیں نظر آ رہا ہے۔ کوشش کی جاتی ہے حکومت کی طرف سے، ہر سال کوشش کی جاتی ہے کہ ڈینگی کے لاروا کو باقاعدہ طور پر اس کی افزائش کو روکا جا سکے، کیونکہ وہ بھی ٹیسٹ سیمپلنگ بھی کی جاتی ہے، باقاعدہ جو ہے وہ مستقل مصروف بھی رکھا جاتا ہے، لوگوں کو آگاہ بھی رکھا جاتا ہے، بتایا جاتا ہے کہ کس طرح سے ہم ڈینگی سے بچ سکتے ہیں۔ اس میں سب سے بڑی جو حکومت کی طرف سے کوشش کی جاتی ہے وہ یہ کہ ڈینگی کے لاروا کی افزائش کو روکا جائے، ڈینگی کے لاروا کو پیدا ہونے سے روکا جائے، بڑھنے سے روکا جائے۔ اس میں سیمپلنگ کی جاتی ہے نازیہ، باقاعدہ مختلف جگہوں سے، جیسے بڑے شہروں میں خاص طور پر مختلف جگہوں سے پانی کے سیمپلز لیے جاتے ہیں، جہاں پانی کھڑا ہوتا ہے وہاں سے سیمپلز لیے جاتے ہیں اور یہ اس کو لیبز میں بھیج کر باقاعدہ طور پر ٹیسٹ کیا جاتا ہے کہ ڈینگی کا لاروا جو ہے وہ ان میں موجود ہے کہ نہیں، اور دیکھا بھی جاتا ہے۔ پھر ڈینگی کا جو مچھر ہے خاص طور پر اس سے باقاعدہ جو ہے وہ بچنے کے حوالے سے مسلسل آگاہی کی مہم جو ہے وہ چلائی جاتی ہے، اور اب مور اور لیس ہم سب کو کم و بیش نازیہ پتہ ہے، تو ہمیں خود احتیاط بھی اس میں بہت زیادہ ضروری ہے وہ کرنی چاہیے۔ بالکل احتیاط بھی کرنی چاہیے، اور رضوان اس میں بہت زیادہ اہم یہ بھی ہے کہ اگر آپ کو تھوڑا سا بھی شک ہے، تھوڑا سا بھی آپ کو ڈاؤٹ ہے کہ آپ ڈینگی کے مرض میں مبتلا ہو گئے ہیں یا کسی بھی دوسرے مرض میں مبتلا ہیں، تو ڈاکٹر سے فوری طور پر آپ نے رجوع کرنا ہے، اور پراپر میڈیکیشن جو ہے وہ بہت زیادہ ضروری ہے۔ جی ڈاکٹر قدیر ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ ڈاکٹر قدیر صاحب کنٹینیو کیجئے گا اقدامات، جیسے نازیہ نے بھی آپ سے پوچھا کہ اقدامات کیا ہو سکتے ہیں، کس طرح سے بچا جا سکتا ہے، یہ تمام کی تمام چیزیں ذرا کنٹینیو کیجئے گا سر۔ اچھا، یہ جو مچھر ہے مسکیٹو، یہ ارلی مارننگ صبح کے وقت زیادہ اور شام کے وقت زیادہ اٹیک کرتا ہے، تو کوشش کریں جب بہت سارے لوگ ارلی مارننگ واکس پہ جاتے ہیں، شام کو واکس پہ جاتے ہیں پارک میں، تو کوشش کریں کہ جب آپ واکس پہ جا رہے ہیں تو کوشش کریں کہ اپنی فل سلیوز پہنیں، انسیکٹ ریپیلنٹ کا استعمال کریں، اور اس کے علاوہ فل پینٹس پہنیں جب آپ جا رہے ہوں صبح مارننگ واک پہ یا شام کو، تو اس سے ایک بچاؤ کا یہ طریقہ ہے۔ دوسرا یہ کہ یہ مسکیٹو جو ہے یہ بہت کم پانی میں بھی بریڈ کر جاتا ہے، تو جیسے صاف پانی میں زیادہ جلدی بریڈ کرتا ہے، تو کوشش کریں اپنے گھر میں یا آس پاس جہاں بھی آپ رہتے ہیں وہاں پانی کا جمع نہ ہو اور پانی کو ڈسکارڈ کر دیں، تاکہ مسکیٹو اکثر لوگ برڈز کو پانی ڈالتے ہیں گھروں میں اور وہ پانی وہاں پڑا رہتا ہے ڈشز میں، تو کوشش کریں کہ وہ ڈسکارڈ کر دیں تاکہ مسکیٹو اس میں بریڈ نہ کرے، اور اس سے بچاؤ ممکن ہے۔ کوئی ویکسین تو ہے نہیں اس بیماری کے لیے، لیکن خود ہم سیلف پروٹیکشن اپنی کر سکتے ہیں اس بیماری سے بچاؤ کے لیے۔ بالکل احتیاطی تدابیر پر عمل کر کے ہم اس سے خود کو بچا سکتے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب، آپ کی موجودگی سے فائدہ اٹھاتے ہوئے یہاں ہم یہ بھی جاننا چاہیں گے کہ علامات کیا ہیں، کیسے پتہ چلے گا، کون سی سمٹمز ایسی ہوں گی جو ظاہر ہوں گی تو ہم یہ جان پائیں گے کہ ڈینگی کے مرض میں کوئی شخص مبتلا ہو چکا ہے؟ سب سے پہلے تو اس میں بخار ہوتا ہے، آپ کی باڈی میں درد شروع ہوتا ہے، فٹیگ آپ کو لگتی ہے، تھکن محسوس ہوتی ہے، اس کے علاوہ وامٹنگ بھی ہو سکتی ہے اس میں کبھی کبھار، اور آپ ڈی ہائیڈریٹڈ فیل کرتے ہیں، آپ کو بہت پیاس لگ رہی ہوتی ہے، تو یہ ارلی سمٹمز ہیں۔ تو اگر یہ آپ کو محسوس ہوتے ہیں سمٹمز تو کوشش کریں کہ جتنی جلدی ہو سکے، ارلی جتنی ہو سکے آپ کنسلٹیشن سیکھ کریں کسی مستند ڈاکٹر کے ساتھ، وہاں جا کے ٹیسٹ بھی کروا سکتے ہیں آپ، اور اس سے وہ کنفرمیشن بھی آ جائے گی۔ تو یہ سمٹمز اگر آپ کو محسوس ہو رہے ہیں تو آپ فوری ڈاکٹر کے پاس جائیں، اور اگر اس سٹیج پہ یہ بیماری کا علاج ہو سکتا ہے، ممکن ہے، اور آپ آگے کمپلیکیشن سے بچ سکتے ہیں۔ جی ڈاکٹر قدیر احسن ماہر صحت عامہ ہمارے ساتھ موجود تھے ڈینگی کے حوالے سے، جو کہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ایشو ہے، اس پر بات کر رہے تھے۔ تمام کے تمام اقدامات کیا لیے جا سکتے ہیں، سمٹمز کیا ہو سکتے ہیں، کس طرح بچا جا سکتا ہے، ان تمام ایشوز پر بات کی۔ ڈاکٹر قدیر احسن، آپ کا بہت شکریہ ہمارے پروگرام کا حصہ بننے کا۔ ناظرین، ڈینگی کے کیسز میں اضافہ تو ہو رہا ہے، لیکن پریونٹیبل ڈیزیز ہے، تو اس سے ہمیں خود بچنا ہے اور کوشش یہ کرنی ہے کہ زیادہ سے زیادہ ہم جو ہے وہ ڈینگی سے دور رہیں، خاص طور پر جیسے ڈاکٹر صاحب نے بھی فرمایا کہ ارلی مارننگ اور خاص طور پر شام کے وقت جو واک پر نکلتے ہیں یا جن کا ایکسپوجر باہر زیادہ ہوتا ہے تو وہ خاص طور پر کیئر کریں اس میں۔ جی ناظرین، اس کے ساتھ ہی پروگرام کا وقت اپنے اختتام کو پہنچتا ہے۔ آپ ہمارے ساتھ رہے، آپ کا بہت شکریہ۔ رضوان رونق، نازیہ کمل اور ہماری پروگرام ٹیم کو دیجیے اجازت۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے پاکستان ٹیلی ویژن نیوز۔